अस्सलाम वालेकुम। आज एक दफ़ा फिर पाक सरज़मीन पार्टी में हमारे MNA और 2 MPA साथी पाक सरज़मीन पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं। यकीनन ये आप सब लोग जानते हैं कि अपनी साबका जमात MQM को छोड़कर आज PSP में शामिल हो रहे हैं। महबूब भाई जो कि MNA हैं, कामरान फारूकी भाई और सैफुद्दीन खालिद भाई ये 2 हैं हमारे MPAs हैं। मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ, खुशामदीद कहता हूँ पाक ज़मीन पार्टी में। दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इनसे इंसानियत की फ़लाह का काम ले और 2 सालों में ये पार्टी जहाँ तक पहुँच चुकी है उसमें इनके किरदार को शामिल करके लोगों के मसाइल के हल की जद्दोजहद का यह सिलसिला। पहले डॉक्टर फौजिया बाजी आई हैं, MNA हैं, फिर वसीम हुसैन आए हैं, हैदराबाद से MNA हैं, फिर मुज़म्मिल कुरैशी भाई आए हैं, MNA हैं, और आज महबूब भाई आए हैं। फिर MPAs में नाइला बाजी आई हैं, नाहिद बाजी आई हैं, फिर आज ये कामरान भाई और सैफुद्दीन खालिद भाई आज शामिल हो रहे हैं। और ये सिर्फ ये वो लोग हैं, मैं अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा करता हूँ कि जिनका तंजीमी बैकग्राउंड है 20-20, 25, 30-30 सालों का, जो ग्रास रूट लेवल से जद्दोजहद करते हुए कई डेकेड्स की इन लोगों की तमाम स्ट्रगल्स हैं एज अ वर्कर, पॉलिटिकल वर्कर। तो इनके साथ इनके इलाकों के तमाम, आज जिस तरह से ये महबूब भाई औरंगी के MNA हैं और सैफुद्दीन खालिद भाई औरंगी के MP हैं, तो औरंगी का तमाम सेक्टर भी मौजूदा दूसरी पार्टी का पूरा सेक्टर इंचार्जेस, सेक्टर मेम्बरान, वहाँ की UCs के ज़िम्मेदारान और चेयरमैन वाइस चेयरमैन भी साथ आज शामिल हो रहे हैं इनके। इसी तरह से कामरान भाई के साथ लियारी और रंछोड़ लाइन के तमाम ज़िम्मेदारान, बंस रोड के तमाम ज़िम्मेदारान, सीनियर कारकुनान, सेक्टर मेम्बरान, ये तमाम लोग आज शामिल हो रहे हैं। मौजूद साफ़ी हज़रात, आज से चंद हफ्तों पहले हमारे पास जब हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, मीडिया टॉक करते थे, तो ये सवाल होता था कि हमारे पास आने वालों का सिलसिला रुक गया है, जबकि हमारे पास सीनियर तंजीमी ज़िम्मेदारान आ रहे थे, लोग आ रहे थे, लेकिन कहा जा रहा था कि भाई थोड़ा से जिस तरह से शुरू में MNA MPAs आ रहे थे उस तरह से MNA MPAs नहीं आ रहे। तो भाई अब आपके सामने पिछले 10 दिनों में 4 MNAs और 4 MPAs आ गए। अब ये सवाल शुरू हो गए, अब आ क्यों रहे इतनी जल्दी तेज़ी से? पहले ये सवाल हो रहा था कि आ क्यों नहीं रहे, अब ये पूछ रहे हैं आ क्यों रहे। तो ये आ क्यों रहे का जवाब ये है कि देखिए, मैं PSP के कारकुनों को खराज तहसीन पेश करता हूँ, मेरे तमाम ज़िम्मेदारों को खराज तहसीन पेश करता हूँ, PSP के फॉलोअर्स को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि हमने आने के बाद 2 सालों में किसी को गाली नहीं बकी, किसी के ऊपर बंदूक नहीं तान कर खड़े हुए, किसी को अपने से दूर नहीं किया, सबको दावत दी है, तबलीग की है, उसके ना मुनासिब रवैये के ऊपर भी हमने उसको पलट कर जवाब नहीं दिया, इसलिए कि हमारा नज़रिया सच्चा था। हमें पता था कि जिस दिन रियलाइजेशन होगी, जिस दिन सच्चाई बबांगे दहल होकर अपना रंग दिखाएगी, हमें पता है अगली तरफ सब कुछ झूठ पर मबनी है, तो लोगों के पास कोई और ऑप्शन नहीं बचेगा, लोग इस रास्ते पे ज़रूर आएंगे। और आज आप देखें कि इसमें मैं इस बात के कहने में मैं तरद्दुद नहीं महसूस करता, इसलिए कि सब चीज़ें सब लोगों के सामने हैं कि पिछले 2 माह, 2.5 माह, 3 माह से जिस जमात को छोड़कर ये आए हैं, उस जमात में जिस तरह से आपस की इन फाइट, अंदरूनी मामलात चल रहे हैं, जिस तरह से उन्होंने एक दूसरे को एक्सपोज किया है, जिस तरह से उन्होंने अपनी तमाम
جو اندر کی تمام باتیں تھیں، جو بھی ان کے ڈسپیوٹس تھے، میں غلاظت کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، جس طرح سے بالکل کھل کر سامنے آ گئی ہے، اس جماعت میں کوئی کارکن جو کسی نظریے پہ ہو، جو کسی مقصد پہ ہو، جو کسی عوامی مسائل کے حل کے ایجنڈے پہ ہو، جو کسی امید پر ہو، وہ کس بات پہ اپنی امید لگا سکتا ہے اور رہ کیسے سکتا ہے؟ تو ابھی اور لوگ آ رہے ہیں اور آئیں گے، اور سب لوگ آئیں گے اللہ کے کرم سے۔ میں اللہ کا بڑا شکر گزار ہوں کہ اس نے ہمیں اس 2 سالوں میں اتنی بڑی کامیابیاں دے دی ہیں کہ انشاءاللہ تعالی آج میں ببانگ دول اللہ کی مرضی کے ساتھ اس کی رضا کو شامل حال کرتے ہوئے میں یہ کہنا چاہتا ہوں، سبمسیولی ہمبلی یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ 2018 کے الیکشن میں پاک سرزمین پارٹی سندھ کے شہری علاقوں سے سویپ کرے گی سندھ کے شہری علاقوں سے سویپ کرے گی، اور سندھ کے دیہی علاقوں سے بھی انشاءاللہ تعالی ہم سیٹیں نکالیں گے، اور آنے والا سندھ کا وزیر اعلیٰ یا تو ہماری پارٹی سے ہوگا اور یا پھر ہمارا حمایت یافتہ ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اور یہ میں بالکل بغیر کسی ایگزیجریشن کے میں بات کر رہا ہوں، کوئی ہمارے ساتھ بیٹھ کر اس کی کیلکولیشن، اس کی ڈیٹیلنگ کر لے۔ ہم کراچی کو دنیا کا یہ ہمارا پلیج ہے، ہم کراچی کو دنیا کا سب سے زیادہ امن پسند شہر بنانا چاہتے ہیں۔ پی ایس پی کراچی کو دنیا کا سب سے زیادہ امن پیسفل شہر بنانا چاہتی۔ یہ ہماری پلیج ہے، یہ میری پلیج ہے، میری پارٹی کی پلیج ہے، یہ ہم اس کا عندیہ کرتے ہیں۔ ہم دنیا کا سب سے سیفسٹ، سب سے امن والا شہر اس کراچی شہر کو بنانا چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم بنائیں گے، اللہ کی مدد کے ساتھ بنا رہے ہیں، اور ہم اپنی زندگیوں میں اس کو بنائیں گے۔ جہاں پر رات کے 2 بجے اکیلی خاتون اس شہر میں نکلے تو کوئی اس کی طرف نظر اٹھا کر دیکھنے والا نہ ہو، ہم ایسا شہر بنائیں گے انشاءاللہ تعالی اس شہر کو، جہاں پر کوئی کرائم کرنے سے پہلے 2000 دفعہ سوچے، اس لیے کہ وہ اس کو پتا ہو کہ اس نے کرائم اگر کر لیا تو وہ بچ نہیں سکے گا انشاءاللہ تعالی۔ ہم ایسا شہر بنانا چاہتے ہیں، ہم ایسا شہر بنائیں گے۔ اس ایسے امن والے شہر کو، دنیا کا سب سے زیادہ امن والے شہر کو بنانے کے لیے بھائیوں کو جوڑنا پڑے گا۔ اس شہر کے رہنے والے تمام رنگ، نسل، زبان، مسالک کے لوگوں کو جوڑنا پڑے گا، ان کے درمیان کی ڈیوائیڈ کو ختم کرنا پڑے گا، اس لیے کہ ان کے درمیان کی جو فالٹ لائن ہے سندھیوں میں اور مہاجروں میں اور پختونوں میں، مہاجروں میں اور بلوچوں میں، شیعوں میں اور سنیوں میں، دیوبندیوں میں اور بریلویوں میں، پی ایس پی میں اور پی ٹی آئی میں، اے این پی میں اور ایم کیو میں، یہ جو پارٹیز کے درمیان فالٹ لائن ہے، یہ جو کمیونٹیز کے درمیان فالٹ لائن ہے، یہ جو مسلک کے درمیان فالٹ لائنز ہیں، انہی فالٹ لائنز کے درمیان پینیٹریٹ کر کے اندرونی دشمن اور بیرونی دشمن جو ہے وہ یہاں پر بھائیوں سے لڑاتا ہے، تاکہ پاکستان کے سب سے بڑے شہر کو ڈی اسٹیبلائز کرے گا تو پاکستان ڈی اسٹیبلائز ہوگا، کراچی تباہ ہوگا جو کہ اکانومک ہب ہے، ریونیو انجن ہے، امن خراب ہوگا تو پھر جو ہے وہ یہاں پہ پورا پاکستان تباہ برباد ہوگا۔ ہم نے آنے کے بعد اللہ کا شکر ہے کہ کراچی کے اس ڈیوائیڈ کو ختم کر دیا ہے۔ آج میری پارٹی میں لیاری سے تعلق رکھنے والا ساجد بلوچ بھی ہے، آج میری پارٹی میں کٹی پہاڑی سے تعلق رکھنے والا پختون نصیر خان بھی ہے، آج میرے پاس جو ہے وہ خلجی بھی ہے، آج میرے پاس سندھی کمیونٹی سے تعلق رکھنے والا اشفاق منگی بھی ہے، میر عتیق تالپور بھی ہیں، آج میرے پاس افتخار رندھاوا بھی ہیں، آج میرے پاس بلوچستان سے تعلق رکھنے والے عطا اللہ کرد بھی ہیں، اور آج میرے پاس انیس قائم خانی ہیں، انیس ایڈوکیٹ ہیں، رضا ہارون ہیں، آج میرے پاس یہ مہاجر ایم پی ایم این ایز خواتین، میرے سینٹرل کیبنٹ کے لوگ، میرے نیشنل کاؤنسل کے لوگ، آج شیعہ بھی ہیں، سنی بھی ہیں، دیوبندی بریلوی بھی ہیں، سارے مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ، پاکستان کے اس جھنڈے کو ماننے والے لوگ، آج میرے پاس ڈاکٹر موہن بھی ہیں انٹیریئر سندھ سے،
مٹھی سے تعلق رکھنے والے, اسلام کورٹ سے تعلق رکھنے والے, ہندو برادری کے ہمارے جو ہے وہ نیشنل کاؤنسل کے ہمارے ممبر ہیں. آج میرے ساتھ رمیش بھی ہے جو کہ ہمارے پاس جو کہ فیتھ اینڈ ہارمنی کا یہ جو ڈپارٹمنٹ ہے تمام مذاہب کے لوگوں کا, اس کا انچارج ہے ہمارا رمیش بھی ہمارے پاس. تو یہ سارے لوگ ہمارے پاس, سارے مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ آج ہمارے پاس. اسی سے کراچی مضبوط ہوگا, امن پسند امن والا شہر بنے گا, پیسفل شہر بنے گا, اور اسی سے ملک مضبوط ہوگا. اور سب سے زیادہ فائدہ اس شہر میں امن کا, اس شہر میں پیس ہونے کا سب سے زیادہ, مجھے کوئی اس بات میں تردد نہیں ہے اگین کہنے میں, سب سے زیادہ فائدہ جو ہے وہ اردو کمیونٹی کو, مہاجروں کو ہے. اس شہر میں امن کا سب سے زیادہ فائدہ اردو بولنے والوں کو ہے, مہاجروں کو ہے, کیونکہ مہاجر ہی شہر میں سب سے بڑی تعداد میں ہیں. سب سے بڑی تعداد میں جو ہے اس کو سب سے زیادہ فائدہ ہے. تو چونکہ پہلے دن سے ہم یہ بات کہتے چلے آ رہے ہیں, اور آج ان ساتھیوں کا ہمارے ساتھ شامل ہونا ہمارے نظریے کی تائید ہے کہ وہ یہ ہے کہ ہم صرف مہاجر کر کے مہاجروں کے مزید دشمن بنانا نہیں چاہتے. ہم مہاجروں کے راستے میں مزید کانٹے بچھانا نہیں چاہتے. ہم مہاجروں کے راستوں سے کانٹے اٹھا کر, کانٹے چن کر مہاجروں کے حقوق کی بات کرنا چاہتے ہیں. ہم مہاجروں کے نئے دشمن بنائے بغیر مہاجروں کے دشمن کم کر کے مہاجروں کے بچوں کے حقوق کی بات کرنا چاہتے ہیں. اور میں مہاجروں تمہیں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے لیاری کے بلوچوں کے راستوں سے کانٹے بھی چننے ہیں, مجھے جو ہے وہ چکرا گوٹ کے سندھیوں کے راستوں سے بھی کانٹے چننے ہیں, مجھے کٹی پہاڑی, بنارس, اور مجھے قصبہ علی گڑھ, اور مجھے سوراب گوٹ کے پختونوں کے راستے سے کانٹے بھی چننے ہیں. اگر اس شہر میں کوئی ایک بھی زبان, مسلک, قومیت کا آدمی بغیر پانی کے رہ جائے گا, پریشان رہ جائے گا, اور اس کے ساتھ انصاف نہیں ہوگا, تو یقین جانو سب کا امن تباہ ہوگا, سب کا پیس تباہ ہوگا, اور اس شہر میں پھر کبھی بھی امن نہیں, نہ اللہ خوش ہوگا اور نہ ہی اس شہر میں آپ ایڈمنسٹریشن ٹھیک چلا سکتے ہیں. تو مجھے اس والی بات میں کوئی تردد نہیں ہے کہ ہم سب لوگوں کی, ہم تمام پاکستانیوں کی بات کرتے ہیں. ہم نے ڈیفینیٹلی یہ کام چونکہ کراچی سے سندھ کے شہری علاقوں سے شروع کیا ہے, تو جتنی ضرورت کراچی کو نیشنلزم کی ہے, میں سمجھتا ہوں پورے پاکستان کو کہیں نہیں. یہاں پر تو ایتھنک بیس پر کام چل ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ لاکھوں کی تعداد میں تمام زبانیں بولنے والے ہیں. میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں, تو بھائی جو اور زبانیں بولنے والے ہیں, میمن برادری کے لوگ ہیں, کہتے ہیں ہمارا الگ نام لیا کریں, تو میں میمنوں کا بھی ذکر کرتا ہوں, میں کاٹیا واڑیوں کا بھی ذکر کرتا ہوں, میں سرائکیوں کا بھی ذکر کرتا ہوں, میں ہزارے والوں کا بھی ذکر کرتا ہوں, میں گلگت بلتستان کے رہنے والوں کا بھی ذکر کرتا ہوں, میں کشمیریوں کا بھی ذکر کرتا ہوں, میں بنگالیز اور برمیز ہیں اس شہر میں. اتنی تعداد میں تو برما میں لوگ نہیں ہوں گے جتنی تعداد میں یہاں پر اس شہر میں لوگ بستے ہیں. میں وانا وزیرستان کے رہنے والے قبائلیوں کا ذکر کرتا ہوں. تو ہم سب لوگوں کی نمائندہ جماعت ہیں, اور ہم سب لوگوں کو جوڑنا چاہتے ہیں. اور آج جو ہے وہ یہ شہر جو ہے وہ جڑ گیا ہے, آج یہ شہر جڑ گیا ہے. ہم اس شہر میں تعلیم کا نظام, کراچی میں دنیا کی بہترین یونیورسٹیز کیوں نہیں ہیں, کراچیز میں دنیا کے بہترین اسکولز کیوں نہیں ہیں, یہ ہمارا ویژن ہے, یہ ہمارا کام ہے, یہ ہم کرنا چاہتے ہیں. یہ اسی وقت ہوگا جب کراچی میں امن ہوگا, جب کراچی میں آپس میں بھائیوں سے لڑانے والے ایشوز نہیں ہوں گے. ہاں ہم اختلافات رکھیں گے, ایسا نہیں کہ شہر میں اختلاف ختم ہو جائے گا, شہر میں پارٹیز ختم ہو جائیں گی, اس شہر میں مسالے ختم ہو جائیں گے, ساری ایک زبان بولنے لگیں گے لوگ, سارے لوگ ایک مسلک کے ہو جائیں گے, سارے لوگ ایک پارٹی کو ہو جائیں گے. نہیں, کبھی بھی نہیں ہوگا ایسا. لوگ اپنے مسلک پہ رہیں گے, لوگ اپنی زبان پہ قائم رہیں گے, لوگ اپنی پارٹیز میں رہیں گے, اپنے اختلافات رکھیں گے, لیکن ان اختلافات کو دشمنی میں نہیں کنورٹ کریں گے, ان اختلافات کو دشمنی میں نہیں کنورٹ کریں گے. اختلافات رہتے ہوئے ساتھ جینے کا ہم نے سلیقہ سیکھنا ہے, ڈائیلاگ کرنا ہے, ہم نے بات کرنی ہے آپس میں. اگر کوئی میری بات مانتا ہے, جب بھی وہ میرا بھائی ہے, کوئی اگر میری بات نہیں مانتا ہے, تو میں نے اس کا شکریہ ادا کر کے گلے مل کر اس سے اڑ جانا ہے, اس سے اختلاف, اس کے اوپر ٹیٹی نہیں نکال لینی, اس کے اوپر بندوق نہیں تان لینا, اس کو زبردستی نہیں کرنی ہے. یہ اس کلچر کو ہم نے 2 سالوں سے فروغ دیا ہے, جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج یہ میرے رائٹ پہ, میرے لیفٹ پہ, میرے پیچھے یہ لوگوں کی شمولیت ہو رہی ہے, یہ ہمارے اس طریقہ کار کی وجہ سے ہو رہی ہے. اگر ہم نے پہلے دن خدا نہ خواستہ جو ہم پر الزامات لگائے گئے کہ آج تک ہم نے کسی کے اوپر
بندوق تانی ہے؟ کیا آج تک ہم نے پلٹ کر کسی کو پتھر مارا ہے؟ کیا آج تک ہم نے پلٹ کر کسی کو گالی دی ہے؟ نہیں دی ہے گالی. ہاں ہم پر ضرور ڈنڈے برسائے گئے, ہمارے 4 ساتھیوں کو ضرور شہید کیا گیا, ہمارے اوپر ضرور جہاں جاتے تھے شروع میں ہمیں مارتے تھے, ہمیں ہمارے لوگوں کو زخمی کیا گیا, پھر ہماری تعداد بہت بڑھ گئی علاقوں میں. تو کیا ہم نے ان لوگوں کے اوپر وہ طریقہ کار اپنایا ان علاقوں کے لڑکوں کے اوپر, کارکنوں کے اوپر, کہ جو طریقہ کار انہوں نے ہمارے اوپر اپنایا تھا؟ نہیں, ہم نے اپنے ساتھیوں کو, کارکنوں کو یہ تبلیغ کی کہ انہی کے اوپر, انہی کے ہاتھوں سے پتھر لینے کے لیے تو ہم نے یہ کام شروع کیا ہے, نہ کہ ان کو پتھر مارنے کے لیے کام شروع کیا ہے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ہمارے پاس ہمارے قافلے میں لوگ شامل ہوتے چلے جا رہے ہیں. میں اس موقع پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کراچی, ہم پاکستان میں اب سے 2 دن پہلے کشمیر ڈے منا رہے تھے. کشمیر کے مسلمانوں کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کے اوپر کراچی میں آواز اٹھا رہے تھے, پورے پاکستان بھر میں آواز اٹھا رہے تھے. ایسا ہی ہے 5 اپریل کو, 6 اپریل کو. تو بھائی کراچی میں بیٹھ کر کشمیر کے لوگوں کے لیے اچھی, بالکل ہم آواز اٹھا رہے تھے, ہمارا دل دکھتا ہے. ہم فلسطین کے لوگوں کے مرنے پر آواز اٹھا رہے ہوتے ہیں. ابھی شام میں جو کچھ ہو رہا ہے, چاہے وہ شیعہ مر رہے ہوں, چاہے وہ سنی مر رہے ہوں, دل دکھتا ہے کہ مسلمان کس طرح سے مر رہے ہیں, کس طرح سے بچے لاوارث ہو رہے ہیں, کس طرح سے بچے یتیم ہو رہے ہیں. لاکھوں کی تعداد میں بچے یتیم ہو گئے. تو ہمارا دل کشمیر کے مسلمانوں کے لیے دکھتا ہے, ہمارا دل فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دکھتا ہے, ہمارا دل جو ہے وہ شام کے مسلمانوں کے لیے دکھتا ہے. اور ہم اپنے شہر میں رہتے ہوئے ایک علاقے کے لوگ دوسرے علاقے کے مسلمانوں کو اپنانے کے لیے تیار نہیں ہیں. ایک ملک کے صوبے کے لوگ دوسرے ملک کے صوبے والوں کو اپنانے کے لیے تیار نہیں ہیں. کوئی پنجاب کی پارٹی بنی ہوئی ہے, کوئی سندھ کی پارٹی بنی ہوئی ہے, کوئی خیبر پختونخوا کی پارٹی بنی ہوئی ہے. اس شہر میں طرح طرح کے ناموں پہ پارٹیز بنی ہوئی ہیں, علاقے بٹے میں. پاک سے زمین پارٹی یہ منافقت نہیں کرے گی, نہیں چاہتی. یہ کھلا تضاد ہے نا, یہ کہ آپ یہاں سے بیٹھ کر کشمیر کے مسلمانوں سے تو یکجہتی کا اظہار کریں, فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ تو یکجہتی کا اظہار کریں, بنارس کے پختونوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار نہیں کریں آپ, سندھ لاڑکانہ کے سندھیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار نہیں کریں آپ, پنجاب میں سرائکیوں کے ساتھ آپ یکجہتی کا اظہار نہیں کریں, وانا وزیرستان کے پختونوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار نہیں کریں. یہ تو کھلا تضاد ہے. لیاری کے بلوچوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار نہیں کریں. نہیں بھائی, یہ منافقت ہے. یا تو پھر اگر یہ کام کرتے ہو جو کام کرنا چاہتے ہو تو پھر چھوڑ دو دنیا, پھر دنیا سے جھوٹ بولنا چھوڑ. پھر تم کشمیر کے لیے بھی پھر جھوٹ بول رہے ہو, پھر فلسطین کے لیے بھی جھوٹ بول رہے ہو, پھر تم جو ہے وہ دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے بھی جھوٹ بول رہے ہو. تو ہمارا دل تو دنیا کے مسلمانوں کے لیے دھڑکتا ہے. تو میرے اپنے شہر میں رہنے والے مسلمانوں کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے جو کہ مسلمان چلے نہیں بھی ہیں, ہندو ہیں, کرسچن ہیں, عیسائی ہیں, ان کے لیے میرا دل نہیں دھڑکے. تو ہمیں پہلے اپنے گھر کو, اپنے بھائیوں کو اپنے گلے لگانا ہے, پھر بات, اور ہم اپنے گلے لگائیں گے تو میری بات میں, جب میں پھر کشمیر کے لیے کھڑا ہوں گا تو پھر میری بات میں تاثیر آئے گی, پھر میری بات میں وزن ہے. پھر اگر میں فلسطین کے لیے بات کروں گا پاکستان سے بیٹھ کر تو پھر دنیا میری بات سنے گی. ورنہ اگر میں اپنے لیاری کے بلوچوں کو ساتھ گلے نہ لگاؤں, میں بولوں میں کشمیریوں کے بھائیوں کے ساتھ ہوں, بولیں کہ جو ہے وہ اپنے شہر میں اپنے مسلمانوں کے ساتھ تو جو ہے وہ یہ مل نہیں رہے, اپنے دوستوں اپنے بھائیوں کے ساتھ, اور یہ کشمیر کی بات کریں گے. تو یہ میں یہاں پر یہ بھی بتاتا چلوں, ڈسٹرکٹ ساؤتھ کمیٹی کے کمیٹی ممبر ہیں, ساؤتھ کی تنظیمی کمیٹی کے ممبر ہیں شہزاد بھائی, وہ بھی آج شامل ہو رہے ہیں محبوب بھائی کے ساتھ. یہاں پہ ڈسٹرکٹ ویسٹ الیکشن سیل کے ممبر ہیں عقیل بھائی ایم کیو ایم کے, وہ بھی آج ہمارے ساتھ شامل ہو رہے ہیں. اور یہ سب کچھ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ انڈیجنس پروسیس ہے, یہ نیچرل پروسیس ہے. جو حال ہو گیا ہے دوسری طرف, جس طرح سے تباہی بربادی پھیل گئی ہے, یہ بیچارے یہ لوگ اور کہاں جائیں. انہوں نے ایک اپنی امید جوڑی تھی, ایک خواب اپنا ایک خواب سجایا تھا, وہ خواب جو ہے وہ چکنا چور کر دیا ان کے لیڈران نے. اچھا, ہمیں تو ان لوگوں کو سرپرائز ہوگا, ہم تو آواز دے کر دروازہ کھول کے کھڑے تھے کہ آئیں گے ضرور, اس لیے ہمیں پتہ ہے ہم یہ شاید ان لوگوں کو نہیں جانتے ہوں, ہم انہیں جانتے ہیں 30 سالوں سے.
ہم ان کے ان اینڈ آؤٹ سب چیزوں کو جانتے ہیں. میں آج اس فورم سے فاروق بھائی کو, عامر خان صاحب کو, خالد مقبول بھائی کو, میں سب کو دعوت دیتا ہوں, میں سب کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیے, سارے شوق پورے ہو گئے, اس رستے کے علاوہ کوئی اور رستہ نہیں ہے. اس رستے کے علاوہ مہاجروں کی آپ بات کر رہے ہیں, مہاجروں کے لیے بھی کی بقا اور فلاح کا اس رستے کے علاوہ کوئی اور رستہ نہیں ہے. لیکن مہاجروں کی فلاح بقا ہو نہیں سکتی جب تک آپ اس شہر میں سارے رہنے والے زبان بولنے والوں کی بات نہ کریں. مہاجروں, آج ایم کیو ایم کا نام لے کر بدقسمتی دیکھیں میری کمیونٹی کی, میری قوم کی, آج ایم کیو ایم اتنا بدنام برانڈ ہو گیا ہے کہ اس کا نام لے کر میری قوم کے نوجوانوں پر کوئی بھی جھوٹا الزام لگاؤ, دنیا یقین کرتی ہے. میری قوم, میری کمیونٹی کے نوجوانوں پر ایم کیو ایم کا لیبل لگا کر کوئی بھی جھوٹا الزام لگاؤ, دنیا یقین کرتی کہ ہاں ایم کیو ایم کا نام ہے تو کیا ہوگا. تو یہ مہاجر نام نہاد مہاجروں کے خیر خواہوں کو سوچنا چاہیے کہ وہ کس طرف اپنی اگلی نسلوں کو لے کر جا رہے ہیں, کس طرف. تو میں دعوت دیتا ہوں, کھلے دل سے دعوت دیتا ہوں, ہمارے پاس آنے والوں سے پوچھ لیں کہ کیا انہیں ایک لمحے کے لیے بھی کہیں پہ کوئی شرمندگی, کسی نے کوئی ایسی جملہ بھی بولا ہے کہ ان کو کوئی شرمندگی ہو آنے کے بعد, بلکہ وہ بالکل آزاد فیل کرتے ہیں. تو میں ان کو دعوت دیتا ہوں. ورنہ میں دعوت دیتا ہوں کہ کیمرے لگائیں میرے ساتھ بند کمروں میں, تو آپ میری باتوں کا جواب نہیں دے سکے کہ جب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ مہاجروں کی فلاح کا کوئی مجھے روڈ میپ بتا دیں, تو آج تک مجھے بند کمروں میں فاروق بھائی اور کوئی بھی نہیں دے پایا. میں اب دعوت دیتا ہوں کہ مجھے کیمرے لگا کر, ٹی وی پہ بٹھا کر, سارے کیمرے لگا کر کوئی ایسا پروگرام کر لیں جہاں پر وہ کنونس کر لیں کہ ان کے کاسٹ سے مہاجروں کو کیا فائدہ ہے. میں ان کی بات ماننے کے لیے تیار ہو جاؤں گا, ورنہ وہ میری بات مانیں. میں اوپنلی کہہ رہا ہوں کہ کیمرے لگا لیں, قوم کو خود ڈیسائیڈ فیصلہ کرنے دیں, قوم کو فیصلہ. بند کمروں میں تو آپ میری باتوں کا جواب نہیں دے سکے, تو اب کیمرے لگا لیتے ہیں, قوم کو فیصلہ کرنے دیتے ہیں, اور ہمارے دروازے آخری سانسوں تک جو ہے وہ کھلے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. اسی طرح سے یہ سفر, ترقی کا سفر جاری رہے گا. اور 2018 کے الیکشن کارکنوں سے, ساتھیوں سے کہتا ہوں کہ میں تیاری کریں, اور انشاءاللہ تعالی 2018 کے الیکشن کی بھرپور تیاری, جس طرح سے پی ایس پی کی ہے اس طرح سے شاید یہ بھی کسی پارٹی کی ہو. اور یہ کراچی جو لوگ کہتے ہیں لاوارث ہے, بالکل لاوارث نہیں ہے جناب, کان کھول کر سنیے, کراچی بالکل لاوارث نہیں ہے. کراچی کے وارث ہیں, کراچی کے وارث کراچی والے ہی ہیں, کراچی والے ہی کراچی کے وارث ہیں. کوئی لاوارث کوئی اپنے خوابوں میں چھیچڑے دیکھنا جو ہے نا وہ بند کر دیں لوگ. اس قوم کو مزید نوچنے کا خواب دیکھنا بند کر دیں, چھوڑ دیں. یہ کراچی کوئی مفتوحہ علاقہ نہیں ہے کہ 4 دورے کر کے 4 دفعہ آ کر تقریر کر کے کراچی, آج تک کراچی کے پانی کی بات کسی نے نہیں کی, کراچی کے نوجوانوں کی بات کسی نے نہیں کی, کراچی میں 70 لاکھ لوگ کم کر دیے گئے سینسس میں کسی نے بات نہیں کی, آج تک کراچی میں اختیارات کی بات کسی نے نہیں کی, کراچی میں پانی کی بات کسی نے نہیں کی, کراچی کی بجلی کی بات کسی نے نہیں کی, پارکوں کے اجڑنے کی بات کسی نے نہیں کی. ہم نے دھرنا دیا, 18 دنوں تک بیٹھے, 1 سال پہلے 18 دنوں تک جا کر بیٹھے ہیں پریس کلب کے سامنے, 16 مطالبات کیے, 8 مطالبات ایسے تھے جو اس شہر کے میئر کو, جو کہ ہمارا مخالف ہے, اس کو اختیارات دینے کی بات کی. ہم نے اسی, میری ماں بہنوں نے, ہم نے ریلی نکالی, ہمیں ڈنڈے مارے گئے, گرفتار کیا گیا, شیلنگ کی گئی, ہمیں زخمی کیا گیا. تو عملی, اور ہم نے کراچی ہمارے ہاتھوں سے بنایا بھائی. آج یہ جو کراچی ہے اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں سے بنوایا ہے. کراچی کو تباہ برباد آپ لوگوں نے کیا, کراچی انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ اللہ تعالیٰ ہمارے ہاتھوں سے ہی بنوائے گا. اور ہمیں پتہ ہے کراچی کی پرابلم کیا ہے اور کراچی کو فکس کیسے کرنا ہے. کراچی آخری دفعہ اگر لوگوں نے کراچی میں کام ہوتا دیکھا تھا تو وہ ہمارے ہی ہاتھوں سے کام ہوتا دیکھا تھا, اور انشاءاللہ تعالیٰ کراچی میں اگلی دفعہ بھی کام ہوگا, وہ بھی ہمارے لوگوں کے ہاتھوں سے انشاءاللہ تعالیٰ کام ہوگا. میں اپنی اسی بات کے ساتھ بات ختم کرتا ہوں. محبوب بھائی سے میں گزارش کرتا ہوں کہ چند کلمات اگر ادا کرنا چاہیں تو ان کو اجازت ہے. میری تمام کارکنان, ذمہ داران اور کراچی کے عوام بالخصوص اور مظلوم قومیت کے لوگوں سے میں یہ کہتا ہوں کہ خدا را اب وقت کم ہے, اب سوچنے اور سمجھنے کی گھڑی ختم ہو گئی. میری کم گفتگو کو زیادہ سمجھیں. میں کوشش کروں گا کہ سمندر کو کوزے میں بند کر دوں. جیسا کہ ابھی مصطفیٰ بھائی نے کہا کہ شروع میں ہمیں ڈنڈے پڑے, ہمیں بڑی چیزیں وہ ہوئی,
आज मैं मुस्तफ़ा भाई को कहता हूँ कि मुस्तफ़ा भाई आप कामयाब हो गए, आपका विजन कामयाब हो गया, क्योंकि हज़रत अली का कौल है कि जिस शख्स के ऊपर बहुत सारे लोग यलगार हो जाएं तो समझ लो कि उसे बड़ा मुकाम मिलने वाला है और कामयाबी उसके कदम चूमेगी। आज ये बात साबित हो गई है कि आज मुस्तफ़ा भाई का विजन दुरुस्त सिमत में जा रहा है और मैं इंशाअल्लाह ताला मैं अपने लोगों को मायूस नहीं करूँगा, क्योंकि मैंने कहा कि मैं समंदर को कूजे में बंद कर रहा हूँ। मैं अपनी कौम की जंग लड़ता रहा, मैं अपनी जंग लड़ता रहा, कारकुनों की जंग लड़ता रहा, जो गिरफ्तार हैं, लापता है, शहीद साथियों की जंग लड़ता रहा, लेकिन मैं थक गया। मैं डेड बॉडी उठा के मैं थक गया। मैं जेल में जाकर के लोगों की परेशानियां साथियों के देख के मैं थक गया। मैंने कहा कि ये लोग न किसी का मसला हल करेंगे, न कौम का मसला हल करेंगे और कौम को तकसीम करेंगे। आज मुस्तफ़ा भाई ने कौम को तकसीम नहीं किया, तुमने कौम को तकसीम किया है और नीचे लेवल तक ये मैसेज गया कि आज PIB अलग है, बहादुराबाद अलग है। मैं अपने हलके की बात कर रहा हूँ कि मेरे हलके में मेयर साहब तशरीफ़ लाए, किसी ने एक फ़ोन नहीं किया कि मैंने वहाँ खड़ा हो जाए। आप दिल में बुक्स रखते हैं, आप मुझे पैगाम देते कि आप जाएं, आपके हलके में वो है इफ्तिताही वो है, मैं जाता, लेकिन आपने इस मैसेज को नीचे लेवल तक पहुंचा दिया कि डिवाइड हमने कर दिया। तो लिहाजा मैंने सोचा कि अपनी कौम की जंग मैं लड़ूंगा और इंशाअल्लाह ताला मैं कौम को ये अंदिया भी दे रहा हूँ कि चाहे शनाख्ती कार्ड का मसला हो या औरंगी टाउन में पानी का मसला हो या मुस्तफ़ा कमाल भाई यहाँ मौजूद हैं, अनीस कायम खानी भाई मौजूद हैं, मैं सिर्फ 2 दफ़ा मुलाकात की, मैं समझ गया कि इनका विज़न क्या है। मैंने कहा अनीस भाई मुझे देर हो गया, कहने लगे नहीं बेटा देर नहीं हुआ। तो यहाँ तो ये माहौल है कि कभी देर सवेर की बात ही नहीं है, जिसको जब समझ में आई वो आके इस काफ़िले में शामिल हो गया। उसके बाद मैंने 12 दफ़ा मैंने शनाख्ती कार्ड के मसले पे फारूक भाई से बात की, आमिर खान साहब से बात की, फैसल सब्ज़वारी साहब से बात की, ख्वाजा इजहारुल हसन साहब से बात की। मैं नाम इसलिए ले रहा हूँ कि आप जाके उनसे हल्फियन पूछ लीजिएगा, क्यों कि शनाख्ती कार्ड के मसले मेरे हल्के में ज़्यादा हैं। जब ये एक कमेटी बन रही थी तो मैंने इनसे कहा, आसिफ भाई गवाह है मौजूद हैं यहाँ पे, मैंने इनसे कहा कि खुदारा मैं रात भर बैठ के अपनी कौम MPA साहब ये सब हम साइन करते हैं, हमें उस कमेटी में डालें, मुझे पता है कि उनके मसले मसाइल क्या हैं, उनके शनाख्ती कार्ड के मसले क्या हैं। उन्होंने मेरा नाम नहीं डाला क्योंकि रिपार्टीशन के लोग मशरक़ी पाकिस्तान से जो लोग बिलोंग करते हैं, आज वो लोग उसकी सबसे बड़ी आबादी मेरे हल्के में है। मैं उनको देख रहा हूँ और मैंने मुस्तफ़ा भाई से ये कहा है, अनीस भाई से कहा है कि कुछ भी हो जाए अनीस भाई, मुस्तफ़ा भाई, इनके मसले को हल करना है। पानी जो एक देरीना मसला है, इस टेनोरियो में हमने इस पानी पे जो हमें करना चाहिए था, जो पार्टी को करना चाहिए था, उन्होंने नहीं किया। मैं बड़े दुख के साथ, बड़े कर्ब के साथ ये कहता हूँ और पैगाम देता हूँ PIB और बहादुराबाद को कि खुदा के वास्ते होश के नाखून लें, होश के नाखून। अब हमें जंग नहीं चाहिए, अब हमें अमन चाहिए, क्योंकि इस्लाम का पैगाम प्यार, मोहब्बत और अमन आष्टी से फैला है। तो मैं यही कहूँगा कि हमें इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए हमें काम करना है और पाकिस्तान का झंडा को बुलंद रखना है। क्यों कि हम पाकिस्तानी तो पहले बन जाएं, फिर महाजिर बनेंगे, फिर कोई और कौमियत बनेंगे। जब हम पाकिस्तान बन के, जब पाकिस्तान का दर्द होगा तो इंशाअल्लाह ताला को सबके दर्द को महसूस करेंगे। जैसे मुस्तफ़ा भाई ने कहा कि तमाम कौमियत के लोग आ रहे हैं, क्यों नहीं आएंगे? आपका विजन दुरुस्त है, आपकी थिंकिंग दुरुस्त है। और मेरे दोस्तों, बस मैं यही कहूँगा कि मौज बढ़े या आंधी आए, दिया जलाए रखना है। मौज बढ़े या आंधी आए, दिया जलाए रखना है। इस मुल्क के खातिर 100 दुख झेले, ये मुल्क तो आखिर अपना है। मैं इसके साथ ही अपनी बात के ख़त्म करूँगा कि आज मुझे लग रहा है कि मैं अपने घर में आया हूँ। जो प्यार और मोहब्बत जो लोगों ने दिया, और मैं अपने कारकुनान से, अपने लोगों से कहता हूँ, और मैं उनसे कहता हूँ कि खुदारा अब भागने की ज़रूरत नहीं, अब छुपने की ज़रूरत नहीं। एक प्लेटफॉर्म मौजूद है जो मुस्तफ़ा भाई और अनीस भाई की छतरी है,
खुदा के वास्ते मैं दावत देता हूँ उनको कि आप आएँ और इंशाअल्लाह ताला इस काफ़िले में शामिल हों, और आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह मैं कह रहा हूँ एक छोटी मुँह बड़ी बात कि इंशाअल्लाह ताला मुस्तफ़ा भाई को पूरे पाकिस्तान में वो इज़्ज़त मिली है और मिलने जा रही है कि मैं एक छोटे से पैगाम आपके ज़रिए पहुँचाऊँ कि मेरे पास फैसलाबाद तमाम जगह से फ़ोन आए। मैं मुस्तफ़ा भाई से कहता हूँ कि वेरी फर्स्ट डे मैं उन तमाम लोगों से रब्ता करूँगा, चाहे इस्लामाबाद के हों, फैसलाबाद के हों, गुजरावाला के लोग हों। उन्होंने मुझे सैकड़ों फ़ोन किए और कहा कि महबूब भाई आपने डिसीज़न बहुत अच्छा लिया और हम आपके साथ हैं और हम मिलना चाहते हैं मुस्तफ़ा भाई से, और मैं इंशाअल्लाह उनसे कमिटमेंट करता हूँ कि बहुत जल्द इंशाअल्लाह उनको मुस्तफ़ा भाई के काफ़िले में शामिल करूँगा इंशाअल्लाह। आप तमाम हज़रात का बहुत शुक्रिया। चांद भाई, हमारी रिवायत रही कि हर चीज़ 2 घंटे पहले बताते हैं हम लोग ना। पहले से हमने, अगर आप अभी तो कई दिन पड़े हैं, देख तो जाएं, अभी आगे आगे देखते जाएं। हमारी तो रिवायत आपको पता है 2 सालों से 2 घंटे पहले आप लोगों को बताते हैं, 2 घंटे के बाद जब हो जाती है चीज़ जो है वो बताता। आप फिक्र ही नहीं करेंगे, तो बड़ी छोटी चीज़ें अभी और बड़े मरहले हैं। आप तो ये तो अभी बड़े, ये केयर टेकर, ये वो सारा सल्ला, ये तो अभी बड़ी छोटी चीज़ें हैं सारी। आप देखते जाएं अभी आगे आगे, और आपको लेकिन पता 2 घंटे पहले चल जाएगा सारा, फिक्र नहीं करें। मैं ये आप लोग सोच रहे होंगे सिर्फ MKM के लोग आ रहे हैं, जल्दी इंशाल्लाह आप पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों के लोगों को भी देखेंगे और सिंध के भी दीगर लोगों को देखेंगे। मैं हर नमाज में दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे, अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे। और मैं अभी भी आपके सवाल के जवाब में भी ये कहूँगा कि अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे। मैं तो ये चाहता हूँ कि वो तौबा करें और अपनी ये ज़िंदगी तो उन्होंने जैसे गुजारी, ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी उनकी जो है वो बेहतर हो जाए। अल्लाह ताला बहुत गफूर रहीम है, वो सारे गुनाह माफ़ करता है। सारी कई नस्लें, वो तो अल्लाह ताला तो बड़े बड़े जालिम जाबिरों को माफ़ कर दिया, उसने तैयार हो गया था माफ़ करने के लिए। तो अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए भी यकीन जाने, मेरे पास कोई और अल्फाज नहीं है सिर्फ अल्फाज के कि अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे, मौत से पहले हिदायत दे। ये सारी बातें हैं, इसका टाइम जो है ना वो गुज़र गया। ये सारी बातें अल्लाह ताला की जब एक दफ़ा पकड़ आ जाए, जब वो रस्सी खींच ले, तो फिर ये सारे ये पैंतरा बंदियाँ, ये सारे एक्शन, ये सारी चीज़ें ये और रुसवाई की तरफ, मज़ीद रुसवा से रुसवाई की तरफ लेकर जाती हैं। तो मैं कहता हूँ, मैं आपके सामने कहता हूँ, मैं तो नमाज में दुआ करता हूँ, मैं तो आपके सामने कैमरों के आगे कहता हूँ कि अल्लाह ताला अल्ताफ़ हुसैन साहब को हिदायत दे। राशिद, ये इशू नहीं है, ये इशू नहीं। हम आज चाहें तो जो है वो बहुत सारी चीज़ें, अभी इस वक्त बैठे बैठे बहुत सारी चीज़ें क्लेम कर सकते हैं। तुम्हें पता है, सब लोगों को पता है कि दूसरी तरफ जो वो लोगों की तरफ नंबर्स क्या हैं, लेकिन हमारा एम एंड ऑब्जेक्टिव ये है नहीं। मैं आपको बता रहा हूँ, हम तो अभी बहुत सारी चीज़ें क्लेम कर सकते हैं। तो अभी देखते जाओ, अब उसका जवाब यही चांद भाई वाला जवाब है, अभी देखते जाओ आगे आगे जैसे मरहले तय होते जाएंगे। शायद भाई ऐसा है कि एक तो मैं बिल्कुल वाज़ेह तौर पे मैं बिल्कुल MKM के ख़ात्मे के मिशन पे नहीं निकला हूँ। मैं सच के प्रचार, हक के अल्फाज को जो हमने देखा सामने, हम जब 2 अफराद आए तो सबसे बड़े MKM के बेनिफिशरी तो हम लोग थे। हमें पहले चीज़ मिलती थी तो आगे बढ़ती थी, उसके बाद बढ़ती थी। भाई हम थे ना बेनिफिशरी, हमसे कोई छीन थोड़ी ली गई थी चीज़ें। एंड सेनेटर थे, राब्ता कमेटी के मेंबर थे, भाई ब्लू आइट बॉयज़ थे, ये डिप्टी कन्वीनर थे, हम ही तो थे बेनिफिशरीज MKM के। तो हमने उन सारी बेनिफिट्स को लात मार के इंसानों का जहाँ पर नुकसान हो रहा था, मेरी नस्ल तबाह बर्बाद हो रही थी, और हमें हमारे सामने अल्ताफ़ हुसैन अल्लाह ताला ने सारे पर्दे उठा दिए थे। अब ये हम पर लाजिम हो गया था कि हम अगर मैं चाहता तो वहीं लगा रहता, जी भाई कर रहा होता कि हम हक और सच बोलते हैं नहीं बोलते, लेकिन मरने के बाद हमें हिसाब किताब देना पड़ता। तो हम समझते थे, मैं और ये समझते थे कि भाई अगर हम खामोश रह गए तो हमें जवाब देना पड़ेगा मरने के बाद कि तुझे तो ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला पूछेगा, दिखा दी थी ना ये सारी चीज़ें, तो तू जो है वो टाइम पर बोला क्यों नहीं जब मेरी मखलूक मर रही थी। तो मैं क्या बोलूँ, मुझे कोई मार देता, मेरी इज्जत ख़राब करता, मेरा रिस्क छीन जाता, तो अल्लाह ताला और मारता कि इज्जत देने वाला वो है, ज़िल्लत देने वाला वो है, रिस्क देने वाला वो है, छीनने वाला वो है, ज़िंदगी मौत देने वाला वो है। तो तू अल्लाह से ये आस लगाए बगैर कि लगाने के बजाय किसी बंदे से आस लगा रहा है। इन सोचों के बिना पर हम 2 लोगों ने फैसला किया कि मरने से पहले आवाज़ लगाकर मरेंगे। खुदा की कसम खा के कहता हूँ, खुदा की कसम खा के कहता हूँ, मैं अनीस भाई अपनी कसम खाएंगे, मैं अपनी कसम खाता हूँ। मैं आपको अपनी बात बता रहा हूँ कि मैं जब आया था तो मैं ये सोच कर आया था कि मेरी बात एक आदमी भी नहीं मानेगा इस कराची में, जो मैं बात करने जा रहा हूँ।
एक आदमी भी नहीं मानेगा, एक आदमी भी नहीं मानेगा, एक आदमी भी नहीं मानेगा, फिर भी मैं नहीं बात। और मैं ये सोच कर आया था कि मैं चंद घंटे जिंदा रहूंगा, चंद दिन जिंदा रहूंगा या चंद हफ्ते जिंदा रह पाया। ये मेरे रब का स्क्रिप्ट है। मैं अपनी बात कर रहा हूँ, अनीस भाई अपनी बात करें, कसम खाएंगे, मैं इनकी बात पे मैं मुझे पता है इनकी फीलिंग क्या है, लेकिन जब ये सामने आए भाई आप हाँ करते हैं मेरे पास, मेरी बात पे ना करते। हम अब मैं दोनों की बिहाफ पे मैं कसम खा के कहता हूँ, दिल की बात कह रहा हूँ कि एक आदमी को भी हम नहीं समझते। ये आज जो मजमा देख रहे हैं आप, ये हम कहेंगे ये हमारा कमाल है, खुदा की कसम हमारी औकात नहीं है, खुदा की कसम ये औकात नहीं है कि एक आदमी के भी दिल में मैं अपनी बात डाल सकूं अगर मेरा रब ना चाहे तो। ये मेरे रब का, हाँ उसने ये जरूर एहसान किया हमारे ऊपर कि हमें ये हिम्मत दे दी कि हम मौत के आगे खड़े होने वाले बन जाएं। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने अंधेरे के आगे उजाला ही उजाला कर दिया। तो आज मैं जब ये सारे मामलात हो रहे होते हैं, ये मेरे भाई हजरात, ये सारे लोग जब ये इस काफिले में आ रहे होते हैं, खुदा की कसम मैं सजदे में जाता हूँ, मैं शुक्र अदा करता हूँ उसका, इसलिए कि मैंने नहीं सोची थी ये वाली बात। तो इसलिए मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि नहीं, हम तो सिर्फ हक और सच की आवाज़ लगाने आए थे। मेरे रब का कमाल हुआ, एमक्यूएम ख़त्म करने वाला एजेंडा नहीं था हमारे, मतलब ये मैं एमक्यूएम ख़त्म करने निकला हूँ, नहीं। मैं दुश्मन, इसलिए कि उसमें नफरत का अंसर आ जाता है। मैं अगर नफरत कर रहा होता एमक्यूएम से तो ये साथ जो मेरे लोग हैं, मेरे पीछे जो लोग हैं, ये मेरे साथ नहीं, मैं उनको सीधे रास्ते की तरफ माइल करने के लिए आया था। जहाँ तक आपने दूसरी बात की, when the bridge will come we'll cross the bridge वाली बात है, जब वो टाइम आएगा तो फिर हम उसी वक्त ये फैसला करेंगे कि हमने उसके बाद करना क्या है। अभी से मैं क्यों जो है वो ये वाली सोच, अभी तो वो टाइम ही नहीं आया जिस तरफ आप इशारा दे रहे हैं। अगर ऐसा टाइम आ गया कोई, तो हम उसी वक्त डिसाइड करेंगे कि हमने क्या करना है। मैंने कही होगी, लेकिन डेफिनेटली शैतान जो है, अगर मैंने उन्हें कहा होगा, तो मैंने आपको, जब आप एक कन्वर्सेशन कर रहे होते हैं तो आप एक अपनी कन्वर्सेशन में एक वाली बात कर रहे होते हैं, आप सिंबलाइज कर रहे होते हैं, लेकिन मैं फिर भी आप दुनिया में बहुत सारे इंसानों को शैतान से तशबीह दे रहे होते हैं, लेकिन होते तो वो इंसान ही हैं, डेफिनेटली होते तो वो इंसान ही हैं। शैतान के पैरोकार बन जाते हैं डेफिनेटली। आप उसकी तमाम हरकत और सकनात को शैतानियत कहते हैं इंसानों के ख़िलाफ़। मैं फिर भी जो है वो अपनी बात के करने के बावजूद मैं ये दुआ करता हूँ, और मैंने डेवलप की ये वाली चीज़, मैं आपको बता रहा हूँ, ये इवॉल्व होती है सारी चीज़ें। मेरी शायद पहले दिन ये सोच नहीं होगी, मुझे नफ़रत थी बहुत ज़्यादा, आज मुझे जो है वो ये मैं इवॉल्व कर गया हूँ सारी चीज़ों से। मैं कहता हूँ कि अल्लाह ताला के आगे जो है हिदायत की बात, क्यों अल्लाह ताला अपने एक इंसान को दोज़ख में जलाना चाहेगा, क्यों आग में जलाना चाहेगा? हम सब लोग गुनाहगार लोग हैं। तो मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला जो है वो ना उसको उसकी ना ये करे, किसी को तौफीक दे दे। तो मैं आज भी अपनी इस वाली मैं समझता हूँ ये वाली बात ठीक है कि मैं उसके लिए हिदायत मांगूँ। यार एक तो कराची एयरपोर्ट नहीं, हमारी तो बहुत सारी जगहों पे मुलाकात होती है जो कि आप लोगों को पता नहीं चलती, और अब कराची एयरपोर्ट पे तो मुलाकात होनी है, इसलिए कि अब मैं ये नहीं कर सकता कि अपनी कहीं भी रवानगी से पहले चेक करूँ कि उस फ्लाइट पे फारूक सत्तार है नहीं है। तो और हमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जाहिर सी बात है। मेरी बिल्कुल मुलाकात हुई, वो जा रहे थे दुबई और मैं जा रहा था जद्दा, लेकिन यहाँ से लेकर दुबई तक की फ़्लाइट जो है हमारे साथ थी। और फारूक भाई मिले, उन्होंने अच्छी सलाम दुआ हुई, भाभी से मुलाकात हुई, बहुत दिनों के बाद मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि जे वर्ड्स बिन आई मीन बहुत अरसा हो गया आपसे मिले हुए। मैंने उनको कहा, मैंने भी उनको कहा कि हाँ इट्स बिन एजेस और हमें मिलना चाहिए, बैठना चाहिए। मैंने उनके बच्चों की खैरियत मालूम की भाभी से, वो कह रही थी मैं बच्चों के पास जा रही हूँ। और फारूक भाई ने मुझे बताया कि मैं एक दिन में अपनी मिसेस को छोड़कर दुबई से वापस आ जाऊँगा, और ये बात हुई। उसके बाद फिर लोग तस्वीरें खिंचवाने लगे मेरे साथ भी और उनके साथ भी। फिर हम एक और लॉन्ज में जाकर मुलाकात हुई। फिर एक साहब आए, फारूक भाई लेकर एक साहब को आए कि भाई ये साहब कह रहे हैं कि मैं तस्वीर जो है वो बीच में खड़े होकर एक तरफ मुस्तफ़ा कमाल हूँ और एक तरफ फारूक सत्तार हूँ। मैंने कहा फारूक भाई मुझे तो कोई एतराज़ नहीं है, मजमे के सामने आप तस्वीरें, मुझे तो कोई एतराज़ नहीं। अगर आप तो फारूक भाई लेकर आए उनको, मैंने वहाँ खड़े होकर तस्वीर खिंचा ली। उनका सीट नंबर क्या था मुझे नहीं पता, हम साथ नहीं बैठे, इससे ज़्यादा और कोई मुलाकात नहीं। तो मैं जद्दा गया ना, मैं मक्का चला गया था ना, मैं हरम चला गया था, मैं हरम चला गया ना, आप देखें ना, मैं हरम चला गया था। अल्लाह ताला की देन है ना, दिलों में डाल रहा है। मैं हरम आपको मैं बताया तो मैं तो इनको रोक रहा था अभी, मैं तो इनको रोक रहा था 2-3 दिन और रुके वहाँ पे ताकि ये तेजी हो रहा है। तो ये ना अब मैं बताऊं, यकीन करो ये फ़र्क करते ही नहीं है ना, तो ये हम फ़र्क करते ही नहीं है। और सारी चीज़ें देखो, सब ने आना है, सब ने यहीं आना है। आपको पहले दिन से कह रहा हूँ, नहीं कह रहा हूँ, ये वाली बात याद है नहीं है भाई, सब ने आना है ना, यहीं आना। अच्छा क्यों कह रहा हूँ ये वाली बात? इसलिए कि भाई सच्चाई यही, हम झूठ नहीं बोल रहे, हमें तो पता है ना कि हम झूठ नहीं बोल रहे।
खबर आपने बात की ना, वो कहाँ जा रहे हैं, इन सब को, ये बैठे हैं कामरान, ये महबूब भाई बैठे हैं, ये सेफ भाई बैठे हैं, ये बाजियाँ बैठी हैं, ये मेरे पास आ रही हैं, अपने भाई के पास आ रही हैं, फारूक सत्तार से और खालिद मकबूल से बड़ा भाई उनका। ऐसा नहीं है ये पीपल्स पार्टी में जा रही है, ऐसा नहीं है पीटीआई में जा रहे हैं, अपने भाइयों के पास आ रहे हैं। मतलब बल्कि एक लाइटर मूड में छोटा सा एक मैं मैसेज देना चाहता हूँ फारूक भाई और भादराबाद को कि मर्द बने या किसी मर्द का हाथ पकड़े, और अनीस भाई और मुस्तफा भाई से अच्छा मर्द नहीं मिलेगा। चलो थैंक यू। लाइटर मूड, थैंक यू वेरी मच।